हेलो अस्सलाम वालेकुम माय टू फैमिली। तो वेलकम बैक टू द न्यू व्लॉग। तो आप सबको खुशामदीद कहते हैं फरमान भाई के चैनल पर। और आज की रूटीन में क्या होगा? आज की रूटीन में होगा मेन बाज़ार जाते हैं, वहाँ पर अपने दुकान के लिए चीज़ें लेते हैं और इंशाल्लाह मौका मिला तो आप लोगों के साथ भी शेयर करेंगे। लेकिन अभी सुबह सुबह का टाइम है, कोई गाहक माक का नाम और निशान नहीं है। तो अभी मैं आया हूँ, तो ये जो सामान आया हुआ है, ये जो कल मैंने आम लिए थे अभी तक इसी तरह पड़े हैं। देखिए हमारी तो ये हालत है। तो ये सामान कल आया हुआ था, तो इसको पहले अलमारियों में डालते हैं, इसको पहले वहाँ शिफ्ट करते हैं और फिर इंशाल्लाह बाज़ार जाते हैं। और बाज़ार में आप लोगों के साथ भी इंशाल्लाह कोशिश करते हैं कि शेयर करें, वीडियो शेयर करें और जो चीज़ें मैं ले रहा हूँ वो भी आप लोगों के साथ शेयर करें। तो बस यही है आज की रूटीन। चलो व्यूअर, तो फिर स्टार्ट करते हैं, दुकान बंद करने की तैयारी करते हैं और फिर निकलते हैं होल सेल मार्केट। आप लोगों ने भी मेरे साथ ही जुड़े रहना है और मेरा व्लॉग एंजॉय करना है। अच्छा व्यूअर, तो बाज़ार पहुंच चुका हूं जैसे कि आप लोग देख सकते हो। और मैंने यहां पर अब मोबाइल के लिए लेंस ढूंढे, तो बराए नाम मोबाइल की शॉप से किसी के पास भी नहीं मिले लेंस। अच्छा व्यूअर, तो अभी वापस आ चुका हूँ बाज़ार से और कुछ भी नहीं मिला। जिसके पीछे पीछे गया था, यानी सिगरेट वगैरह के पीछे, तो कुछ वो नहीं मिला। उसके बाद और दो आइटम्स थे वो नहीं मिले। बाज़ार छान बीन कर और ये गर्मी में इतनी धूप में गया हुआ था और फिर भी नहीं मिले। होता रहता है। और इसका जो बैक ग्लास है वो भी टूट चुका था आईफोन का, यानी जो लेंस जिसको बोलते हैं वो भी नहीं मिले। बस आपका भाई जलील व ख्वार होकर वापस आ चुका है अपने शॉप पर। अच्छा व्यूअर, तो एक दफ़ा फिर मैंने तैयारी पकड़ ली है घर जाने के लिए। तो रोटी और नमाज पढ़ने जा रहा हूँ मैं और फिर मिलेंगे सेकंडों में। व्यूअर ज़रा ये चेक कर, इसी तरह लड़कियों की ज़रूरत है, ना कि मोबाइल में हाथ में रखने वाले लड़कियों की। माजी साहब क्या कर रही हो? कपड़े धो रही। माशा माशा माशा। देखो, इससे लड़की इससे इबरत हासिल करो और कपड़े धोना आज से ही स्टार्ट कर दें। ना हसन, आपने कुछ नहीं करना। क्यों? वेवर, तो मैंने सुबह आप लोगों को बताया था कि ये वाला जो एरिया है इसको खाली करेंगे और ऊपर लगाएंगे। तो ये देखिए, एक कार्टन खाली, ये दो खाली, ये तीन खाली, ये चार खाली तकरीबन। और अभी भी मैं शुरू हुआ और मुझे तकरीबन हुआ चाहता है कितने घंटे, 6-7 घंटे मुझे हुए। और दो आम सुबह आपको दिखाए थे, एक आम अभी बचा है। तो ये काम इंशाल्लाह भी जल्दी जल्दी निपटाते हैं और फिर बाहर का जो सामान है वो भी निकाल लेते हैं। और दूसरी बात, यहाँ पर ये देखिए, ये वाली ये जो कार्टूनों में चीज़ें पड़ी है और नीचे क्योंकि जगह नहीं है तो सफाई भी यहाँ पर करते। यहाँ ये जो एरिया है इसको फुल धो लेते, पहले इसको निकाल लेते हैं, ये ऊपर लगा लेते, जो खाली खाली एरिया है ऊपर लगा लेते और फिर इसको धो लेते इंशाल्लाह। और विदा सेकंड में आप लोगों के साथ मिलते। तो काम से हो गई छुट्टी। वो क्यों? वो इसी वजह से कि एक बीच में से आ गई लपड़ा। और लपड़ा किया हुआ, लपड़ा इस तरह हुआ, एक लेडीज, एक नहीं दो लेडीज आई, ठीक है, बूढ़ी बूढ़ी सी। तो इसने पैसे भेजे 23,800, जैसे कि आप लोग देख सकते हो, 0340 97 88 940 मनाइल के नाम से ये नंबर है। 0340 97 88 940। तो 23,800 इसने भेजे। उन्होंने कहा बाई बाई, वो लेडीज बार बार बाई बाई कह रही है ना। मैंने कहा यार ये बंदा तो मुझे फ्रॉड लगता है, लेकिन मैंने कहा क्या पता उसका भाई हो और आगे से मैं बोलो कि यार फ्रॉड है, ये फ्रॉड है ना, इस तरह ना करो। फिर मैंने कहा यार इसकी बात ही मानते और पैसे भेज देते हैं ना।
تو اس نے مجھے نمبر دیا، اس نے کہا یار اس پہ آپ بھیج دے 25,000 روپے، 24,000 بھیج دے، میری لمٹ نہیں ہے نا، اگر لمٹ ہے تو بھیج دو، نہیں ہے تو میں دوسرا نمبر دیتا ہوں۔ میں نے اس کو بتایا کہ بھیج دو، اور اس نے کہا بھیج دو بھیج دو بھیج دو۔ میں نے کہا 23,800 روپے بھیج دی، ٹھیک ہے، 200 روپے ہم نے کٹنگ کر دی، 23,800 یعنی فیکس اس کو پیسے چلے گئے۔ تو بیچ میں سے وہ بار بار مجھے فورس کرنے لگا، اس نے کہا یا کہ اس سے طرح کرو، یہ 1 لاکھ روپے اور بھیجنے۔ میں نے اسے پوچھا کہ یار 1 لاکھ تو ہمارے پاس نہیں تھے، ہمارے پاس پڑے تھے، لیکن اس نے کہا، میں نے کہا نہیں ہے نا 1 لاکھ مجھے، کیونکہ یہ لگا کہ یہ فراڈ ہے، یہ بندہ فراڈ کر سکتا ہے اس لیڈیز کے ساتھ، تو میں نے اسی وجہ سے نہیں بھیجے۔ اور آگے سے وہ مجھے لیڈیز کہہ رہی ہے کہ یار وہ پیسے، میں کہتا ہوں کہ یار موبائل بند کر دے، موبائل بند کر دے، میں بتاتا ہوں آپ کو، وہ آگے سے مجھے اشارہ کر چھپ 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 کروا رہی ہے مجھے نا۔ میں نے کہا یار لگے رہو پھر، مجھے کیونکہ ایسا فیل ہوا کہ اس لیڈیز کے ساتھ یہ لوگ فراڈ کر سکتے ہیں، یہ لوگ فراڈ کر رہے ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں نا لیڈیز کا پتہ نہیں کیا ہو جاتا ہے، اس کو کسی کی سنتی نہیں ہے، وہ جو اگلا فون پہ لگا ہوا تھا بندہ، وہ فراڈیا، اس کی سن رہا تھا، میری کوئی بات ہی نہیں سن رہا تھا۔ میں نے بھیج دیے، میں نے کہا یار اس طرح کرو، ہمارے پاس تو 1 لاکھ روپے نہیں ہے، تو آپ آگے جاؤ اور میں آپ کو دکان بتاتا ہوں۔ اس نے کہا نہیں ہم نہیں جا سکتے، یہ فلانا ہے فلانا ہے، تم 1 لاکھ روپے اور بھیج دو۔ 24,000 روپے اس کو ٹھیکا لگا ہے، اس کو پتہ تک نہیں چلا، اور اس کے بعد بھی مجھے کہہ رہا ہے کہ 1 لاکھ اور بھیجو۔ میں نے کہا پیسے، اس نے کہا پیسے تو میرے پاس نہیں ہے، وہ ادھر سے آ رہی تھی۔ میں نے کہا بار بار میں تمہیں بتا رہا ہوں کہ پیسے، یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے بھیج دو، آگے سے مجھے آپ چپ کروا رہے، کہہ رہے کہ بھیج دو، ٹھیک ہے بھیج دو، ادھر سے ہمیں ڈبل آئیں گے، ٹرپل آئیں گے، ٹھیک ہے۔ اگر اور فراڈیا مجھے کہہ رہا ہے ہاسپٹل میں میری آپ ہی ہے، یہ بھی اس کو آپ ہی بول رہی تھی، تو وہ بھی آپ ہی بول رہی تھی نا، مطلب اتنا انفارمیشن اس کو تھا۔ تو میں کہتا ہوں کہ اس طرح کی باتوں میں آپ نہ آیا کرے، اور جو فراڈیا لوگ ہیں، جو فون کرنے والے لوگ ہیں، جو آپ کو کہتے ہیں یار ہم نے یار وہ کرنا احساس پروگرام سے ہو یا بے نظیر انکم سے ہو یا جس بھی فنڈ سے ہو نا، تو آپ نے یہ پیسے بھیجنے یا آپ کا ATM بلاک ہو جائے گا، تو اس طرح کے فراڈ سے آپ بچے رہے، کیونکہ یہ میرے والد صاحب کے ساتھ بھی ہوا تھا۔ میں نے اس کو آگے سے گالیاں دی فراڈیا کو، اور ابو نے مجھے اتنا بے عزت کیا، اتنا بے عزت کیا، اتنا بے عزت کیا، انہوں نے کہا یار تو میرا اکاؤنٹ آپ نے بلاک کر دیا۔ میں نے کہا ابو جان اس طرح بات نہیں ہے، فراڈیا ہے، نہیں میرا اکاؤنٹ بلاک کر دیا، وہ کر دیا، یہ کر دیا۔ تو اگلے دن میں سن رہا تھا امی جان سے کہ اس کے ساتھ فراڈ ہو چکا تھا۔ تو اگر اسی طرح آپ کے ساتھ بھی کبھی کال پہ کوئی بات کرے تو آپ لوگوں نے بس اس کا دھیان رکھنا ہے اور خیال اپنا ضرور رکھنا ہے۔ اچھا یوٹیوبر، تو آپ لوگوں نے بس ایک ہی کام کرنا ہے، جو بندہ ہے فراڈی ہے اس کا نمبر آپ لوگوں نے نوٹ کرنا ہے، اور اس کو پولیس کا کمپلین کرنا ہے، جو بھی کرنا ہے، کیونکہ لیڈیز کو میں نے بتایا ہے کہ آپ پولیس کمپلین کریں تاکہ آپ کی جو پیسے ہے وہ ریکور ہو جائے، کیونکہ آپ غریب لوگ ہو۔ تو اس طرح کے فراڈیوں سے آپ بچے رہے، اپنی زندگی کا اور دوسروں کی زندگی کا بھی آپ لوگوں نے خیال رکھنا ہے۔ اور جن لوگوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ پلیز جا کر سبسکرائب کر دیں۔ انشاءاللہ کل ایک اچھے اور نئے ولاگ کے ساتھ ملتے، تو آپ کے لیے ٹاٹا، بائی بائی، سی یو، اللہ حافظ۔